अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे हमारी पाकिस्तान की वेटरन एक्ट्रेस, जी हाँ, इफ़्फ़त उमर की। और इस वक्त उनकी बेटी की शादी की तकरीबात जो हैं वो सोशल मीडिया पर ख़ासी चर्चा में हैं। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं जहाँ इस शादी को सराह रहे हैं, इसकी तारीफ़ कर रहे हैं, तो वहीं पर इनकी बेटी की एक गैर मुल्की और एक गोरे के साथ शादी पर बहुत ज़्यादा तनकीद भी कर रहे हैं। दर हकीकत ये जो शादी है ये कैसे हुई है, जिसके साथ उनकी शादी हो रही है इफ़्फ़त उमर की बेटी की, वो शख्स कौन है और ये शादी की तकरीबात जो हैं इसकी मुकम्मल तफसीलात और आपको बताएंगे दुल्हन के मलबूसात जो उसने ज़ेब तन किए और लोगों पर जो इसके असरात हुए, तनकीद या फिर तारीफ़। तमाम तर चीज़ें आज की इस वीडियो में डिस्कस करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए बिना वक्त को ज़ाया किए। जैसा कि आप लोग हमेशा से जानते हैं कि इफ़्फ़त उमर पर ख़ासी तनकीद जो है वो इसलिए भी होती है कि कहा जाता है कि जी ये नून लीग को बहुत सपोर्ट करती हैं और उनके बहुत करीबी भी हैं। लेकिन हर इंसान का अपना इंतखाब होता है। कुछ लोग हैं वो पीटीआई को बहुत ज़्यादा यानी इमरान खान की हिमायत करते हैं, कुछ लोग हैं नून लीग की करते हैं और कुछ लोग जो हैं वो दीगर पार्टीज़ को सपोर्ट करते हैं। खैर, इन तमाम बातों से अलग होते हुए अगर हम थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन करवाते जाएं इफ़्फ़त उमर का, तो मैं आपको बताती चलूं कि इफ़्फ़त उमर जो है वो पाकिस्तानी मॉडल हैं, एक्ट्रेस हैं और ये होस्ट भी हैं। इसके साथ इनकी डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो ये 8 अगस्त 1975 जो है उसमें पैदा हुई और इस वक्त तकरीबन ये 50 साल की हैं। इसके साथ ही अगर इनके बर्थ प्लेस की बात करें तो ये पेशावर पाकिस्तान के अंदर पैदा हुई। रेजिडेंस की बात करें तो लाहौर पाकिस्तान है, कंट्री पाकिस्तान है, मॉडल, एक्ट्रेस प्लस होस्ट हैं। प्रोफेशन की बात करें तो आपको बता चुकी हूँ, मॉडल, एक्ट्रेस और होस्ट के साथ एजुकेशन जो है इन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से हासिल की। नेशनलिटी पाकिस्तानी है, मज़हब जो है इनका इस्लाम है। अब यहाँ पर जब इनके मज़हब की बात आती है तो बहुत सारे सवालात उठते हैं, क्योंकि इनकी बेटी ने एक गैर मुल्की के साथ शादी की, एक गोरे के साथ शादी की। और आप लोग जानते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू के साथ भी अगर एक गोरे ने इस्लाम कबूल नहीं किया तो एक गैर मजहब के शख्स के साथ इस्लाम के मुताबिक तो शादी होती ही नहीं। लेकिन जनाब इनकी बेटी जो है उन्होंने गेविन नामी शख्स से शादी की, जो कि सोशल मीडिया पर खासी तनकीद का बायस बना हुआ है। इसके साथ ही अगर बात करें इफ़्फ़त उमर के हस्बैंड की तो उनका नाम है उमर और इसके साथ ही एरिस इनका स्टार है और वेट है इनका 55 केजीज। और इसके साथ हाइट की बात करें तो 5 फीट 6 इंच इनकी हाइट है। इनकी नेट वर्थ की बात करें तो 1.5 मिलियन है। इसके साथ ही अगर बात करें इफ़्फ़त उमर के करियर की तो इन्होंने बहुत सारे हिट ड्रामास किए और इनका 2025 में फरार ग्रीन टीवी इंटरटेनमेंट के लिए आया, फिर 2024 में इंस्पेक्टर साहिबा, इसके साथ ही तेरी सी बेवफाई 2022 में, 2028 में इनका हेवन मुझे जीने दो 2017 में और मोहब्बत आग सी 2015 में, यानी कि 2015 में, चलते चलते 2007 में और इसके साथ 2024 में टिक्साली गेट जो है इनकी मूवी आई है वो है। फिर इसके साथ ही अगर आपको इफ़्फ़त उमर के बारे में बताते जाएं तो इफ़्फ़त उमर की पैदाइश जैसा कि मैंने आपको बताया पेशावर में हुई। शोबिस करियर की आगाज़ करें तो इन्होंने 1990 से जनाब अपना मॉडलिंग का जो है वो आगाज़ किया और फिर पाकिस्तान के दीगर जो ये प्रोजेक्ट्स हैं उनमें भी करना शुरू हो गई। बहुत सारे ब्रांड्स ने इनको हायर करना शुरू किया और अपनी खूबसूरती, एतमाद और अपने बोल्ड अंदाज की वजह से सोशल मीडिया पर काफ़ी जानी जाने लगी। इसके साथ इनके जो दीगर ड्रामास हैं जिसमें है घर एक नगर, मेहंदी, धूप में सावन, ऐसे ड्रामास में इनकी अदाकारी के जो को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया और लोगों ने बहुत सराहा। अगर इनकी बेटी की बात करें तो जी अब आपको बताती चलूँ कि अगर इनकी बेटी की बात करें जिनका नाम है नूर जहां और उन्होंने जिस गोरे से शादी की है उसका नाम है गेविन। जी हाँ, गेविन नामी शख्स के साथ शादी करती नूरे ने जो अपना ट्रेडिशन अपनाया है वो टोटली इंडियन है। जी हाँ, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि शादी हुई है लेकिन मुकम्मल इंडियन स्टाइल की शादी हुई है। कहीं से भी इसमें हमारी सकाफत, हमारा कल्चर, हमारा जो पाकिस्तानी टच है वो नज़र नहीं आया। और क्योंकि इनकी बेटी जो नूर जहां है उसने अपनी तालीम जो है वो बैरून मुल्क हासिल की और वहीं पर तालीम हासिल करने के दौरान जो है इन्हें पसंद आए गेविन और ये प्योरली जो है वो लव मैरिज है।
اور تبھی نورین نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ شادی کریں گی تو صرف اور صرف گیون سے شادی کریں گی، اور بالآخر یہ شادی جو ہے اس کی تقریبات جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں تمام تر جو ہیں وہ پاکستان کے اندر ہوئی ہیں۔ اس میں جو ان کی گرینڈ ڈھولک تھی اس پر ان کا جو لباس تھا، دونوں نے ساڑیاں زیب تن کر رکھی تھی، ماں نے اور بیٹی نے، اور یہ منفرد انداز جہاں سوشل میڈیا کو بھایا وہیں پر سوشل میڈیا صارفین نے اس پر تھوڑی سی تنقید کی کیونکہ انڈین ٹچ تھا، لیکن بعد میں لوگوں کو لگا کہ شاید ان کا انداز تھوڑا مختلف ہو جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی جب ان کی ڈھولک کی باری آئی یا ان کے مائیوں کی باری آئی تو ان ڈریسز نے بھی لوگوں کو اس کشمکش میں مبتلا کر دیا کہ یہ کافی حد تک انڈین شادیوں سے انسپائر ہے۔ جی ہاں، اس کے ساتھ ہی نور جہاں نے گیون سے جب شادی کی ہے تو جناب شادی میں ان کا جو کپل شوٹ ہے وہ لوگوں کو کچھ تھوڑا سا ہٹ کے لگا کہ بھئی یہ ٹوٹل انڈین سٹائل کی شادی ہو رہی ہے، پھر اس کے ساتھ ہی انہوں نے پیلے رنگ کا یہ جو جوڑا پہنا تھا یہاں تک تو بات ٹھیک تھی۔ پھر اس کے بعد اگر بات کریں ان کی شادی کی تو بارات کا جوڑا جو ہے اس میں یہ لال رنگ کے جوڑے میں بالکل سلیو لیس کے ساتھ نظر آئیں، بلکہ گیون کو یہاں پر پاکستانی جو ٹریڈیشنل قسم کی شیروانی ہے وہ پہنائی گئی جس کو لوگوں نے پسند کیا، اچھی لگی، لیکن پھر بھی دلہن کا جو سٹائل تھا اس پر یہی باتیں اور اوورآل یہی ریمارکس دیے گئے کہ یہ بالکل انڈین ٹچ کی شادی تھی۔ اس کے ساتھ ہی فوٹو شوٹ کی بہت زیادہ تعریف ہوئی، لوگوں نے بہت زیادہ سراہا، بہت اس میں ایک خاص قسم کا جیسے پرانا ٹچ ہوتا ہے وہ بھی دیا۔ پھر اس کے ساتھ ہی جناب ان کی جو عفت عمر والدہ ہیں انہوں نے کہا کہ میری بیٹی جو ہے اس نے اپنی جو میری امی ہیں جو کہ انتقال کر چکی ہیں ان کی ساڑی پہنی ہے، اور اس کے ساتھ ہی جناب پھر آگے جو انہوں نے لباس پہنا ہے وہ بارات کا، اور پھر بارات کے بعد جو ان کی ولیمے کی لک تھی وہ خاصی بولڈ نظر آئی۔ اسی دوران بہت ساری شوبز شخصیات نے یہاں پر شرکت کی، نورے کی شادی پر، نور جہاں کی شادی پر جو کہ عفت عمر کی بیٹی ہیں، اور بہت زیادہ لوگوں نے یہاں پر بہت زیادہ ولگیرٹی پھیلائی۔ کل ملا کر یہ شادی جو تھی بہت ہی زیادہ بولڈ شادی گئی ہے، اور اس میں تمام تر لوگوں کے ملبوسات جو ہیں اس پر خاصی تنقید ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جناب کیونکہ ایک گورے کے ساتھ شادی کی جا رہی تھی تو پورا ٹچ دیا گیا تھا۔ عفت عمر جو ہیں وہ کہیں پر بھی کسی بھی لباس میں ڈھکی چھپی نظر نہیں آئیں، بلکہ انتہائی بولڈ لباس کے ساتھ انہوں نے یہ شادی کی، اور ان کی جو ولیمے کی ڈریس تھی اس پر بے شک یہ نور جہاں پیاری لگ رہی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اس نے حد سے زیادہ بولڈ ڈریس پہنا ہے جو کہ نہیں پہننا چاہیے تھا، اور اس میں اس شادی میں مریم اورنگزیب نے بھی شرکت کی۔ اس کے ساتھ ہی مریم اورنگزیب پر بھی تنقید ہوئی، بہت سارے لوگوں نے سوالات اٹھائے کہ اس طرح کی شادی پر تو جانا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن اس میں مریم اورنگزیب کیا کر سکتی ہیں؟ جب کوئی انوائٹ کرے اور آگے اس طرح سے ڈریس اپ ہو تو آپ تو کچھ نہیں کر سکتے۔ کل ملا کر آپ اس شادی کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیسی لگی آپ کو یہ شادی؟ ڈیفینیٹلی آپ نے بہت ساری ویڈیوز، بہت ساری تصاویر دیکھی ہوں گی، اور اس کے بارے میں اوورآل آپ کیا ریمارکس دیں گے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اور کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔